यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए, जिस इंटरेस्ट के साथ, दिलचस्पी के साथ आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। और ख़ास तौर पे बहुत सारे लोग अपनी डायरीज़ में लिख रहे हैं, दूसरों के साथ शेयर कर रहे हैं और बरकत पा रहे हैं। सारा जलाल हम खुदावंद को देते हैं। हमारे लिए भी बड़ी ये इनकरेजमेंट की बात है कि आप सब खुदा के कलाम के वसीले से बरकत पा रहे हैं। नाजरीन, तीसरे सीज़न का आज प्रोग्राम नंबर 133 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड रूबन कमर साहब ने। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है वसीमुल्लाह खोखर साहब। थैंक यू सर। थैंक यू। नाजरीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। थैंक यू सर। आइए अब दुआ करें। बुजुर्ग प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि तू अपने कलाम के वसीले से पाक रूह की मदद में हमें ज़मीन पर मसीही ज़िंदगी बसर करने के लिए हदायत और रहनुमाई फ़राहम करता है। तेरे कलाम के लिए जो बाइबल मुक़द्दस की सूरत में हमारे हाथों में है, रूह कुद्दस के वसीले से इसकी समझ बूझ के लिए और इसके अमली पहलू के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। इस वक्त खुदावंद हम तेरे कदमों में आते हैं, पादरी मुनव्वर खुर्शीद के लिए, पादरी रूबन के लिए और अपने आप के लिए, कि हमारी आज की नशिस्त समझने और समझाने में तेरा कंट्रोल चाहते हैं और तेरी मेहनत करते हैं कि तेरे पाक रूह के ज़ोर में हम तेरे कलाम की मीठी सुंदर बातों को समझ सकें और समझा सकें। इस पूरी नशिस्त को हम खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम से मसा करते हैं। आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 13वां बाब 31वीं आयत से 35वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। उसी घड़ी बाज़ फरीसियों ने आकर उससे कहा कि निकल कर यहाँ से चल दे, क्योंकि हेरोदीस तुझे कत्ल करना चाहता है। उसने उनसे कहा कि जाकर उस लोमड़ी से कह दो कि देख, मैं आज और कल बदरूहों को निकालता और शिफा बख्शने का काम अंजाम देता रहूँगा और तीसरे दिन कमाल को पहुँचूँगा। मगर मुझे आज और कल और परसों अपनी राह चलना ज़रूर है, क्योंकि मुमकिन नहीं कि नबी यरूशलेम से बाहर हलाक हो। ए यरूशलेम, तू जो नबियों को कत्ल करती है और जो तेरे पास भेजे गए उनको संगसार करती है। कितनी ही बार मैंने चाहा कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है, उसी तरह मैं भी तेरे बच्चों को जमा कर लूं, मगर तुमने न चाहा। देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे ही लिए छोड़ा जाता है और मैं तुमसे कहता हूं कि मुझको उस वक्त तक हरगिज न देखोगे जब तक न कहोगे कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो। आमीन। नाजरीन, आज का एपिसोड जो है ये गुज़श्ता एपिसोड ही का तसलसल है, चूँकि इस पैसेज का जो पहला हिस्सा है वो हमने लास्ट एपिसोड में कवर किया, सीखा। बहुत सारी सच्चाइयों के बारे में खुदावंद ने हमारी रहनुमाई की। आज भी हम इससे जो अगला हिस्सा है इसमें हम बहुत सारी सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे और यकीनन आज भी खुदावंद के वसीले से आप बहुत बरकत पाएंगे। सबसे पहले हम जानेंगे रेवरेंड रूबन कमर साहब से। रूबन साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे 33वीं आयत में लिखा है, क्योंकि मुमकिन नहीं कि नबी यरूशलेम से बाहर हलाक हो। क्या मतलब है इस बात का?
बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। ये बड़ा खूबसूरत सवाल है जिसके वसीले से हम ना सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के मंसूबे को जिसके लिए वो इस दुनिया में आया उसकी हकीकत को, उसकी गहराई को समझ पाते हैं, उसके साथ साथ हम नए अहदनामे की बहुत सी बातों को जब उसके पस मंज़र में देखते हैं तो उस कॉन्टेक्स्ट में हमें पुराने अहदनामे में से बहुत से ऐसे जुड़े हुए वाक़यात मिलते हैं जिनके ज़रिए से हम खुदा के कलाम के भेदों को और मौसर तरीके के साथ और दुरुस्त तरीके के साथ जान सकते हैं। ये जो 33वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने ज़िक्र किया कि मुमकिन नहीं कि नबी यरूशलेम से बाहर हलाक हो, इसमें हम दो हवालों से इसको देखेंगे। पहले इसके कॉन्टेक्स्ट में, फिर उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह का इस बात को ख़ास तौर पर यहाँ पर कहने का मकसद क्या है उसको भी देखेंगे। यहाँ पर ख़ास तौर पर इस पैराग्राफ में, इस हवाले में खुदावंद यीशु मसीह जिन लोगों से मुखातिब हैं या उसके मुखातबीन जो हैं, जिनको अभी आइंदा जो अगली आयत हैं उसमें देखा भी जाएगा कि मुखातबीन वो लोग हैं जो कि वहाँ की उस दौर की एलीट क्लास है, जो मजहबी तौर पर रहनुमा हैं, सियासी तौर पर मजबूत लोग हैं और अपनी मर्ज़ी को आम ईमानदार यहूदी पर लागू करने के लिए हर वक्त कोशा रहते हैं और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक शरीयत की तशरीह करने के लिए तैयार हैं, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक शरीयत को अपने बनाए हुए असूलों के मुताबिक लागू करने के लिए तैयार रहते हैं और चाहते हैं कि जो कुछ वो सोच रहे हैं, जो समझ रहे हैं और जो बयान कर रहे हैं, दूसरे उसको उसी तरह से कबूल करें। उन हालात में जब मुश्किल हर तरफ शागिर्दों को तो नज़र आ रही थी और खुदावंद यीशु मसीह को भी पता था कि आने वाले दिन जो हैं वो ख़तरनाक हैं, जिसमें यीशु ने जिन हालात का सामना करने के लिए जाना है उनके लिए खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को मुकम्मल तौर पर तैयार कर चुके थे। आने वाले दिनों में मसलूबियत के लिए यीशु मसीह अपने आप को सारी खिदमत के दौरान तैयार करते रहे, क्योंकि यीशु का इस दुनिया में आने का मकसद ही कफ़ारा देना है और उसके लिए वो अपनी खिदमत के आगाज़ से तैयार रहे और शागिर्दों को भी गाहे बगाहे तैयार करते रहे और उनको बताते रहे हैं कि उनकी जो ज़िंदगी है उसका मकसद क्या है, उनके आने का मकसद क्या है और वो मकसद किस तरह से पूरा होगा। यहाँ पर जिस कॉन्टेक्स्ट हम पस मंज़र की अगर बात करें कि नबी यरूशलेम, मुमकिन नहीं कि नबी यरूशलेम से बाहर हलाक हो, इसका पस मंज़र भी है क्योंकि यरूशलेम ने यानी इस एरिए में, इस इलाके में हमेशा खुदा के पैगाम को रद्द करने की जो रवायत है वो जारी रही है और खुदा के पैगाम को कबूल करने से ज़्यादा रद्द करने की जो रेशो है वो ज़्यादा रही है। और पुराने अहदनामे में ख़ास तौर पर हम तवारीख़ की दूसरी किताब में एक ख़ास वाक़े को देखते हैं, क्योंकि यरूशलेम जो है वो हैकल के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। बनी इसराइल की कौमी मजहबी ज़िंदगी में इस शहर की, इस जगह की ख़ास अहमियत है और उनके लिए बड़ा मुक़द्दस शहर है और हर शख्स यरूशलेम से मोहब्बत करने वाला, हर यहूदी जो है वो यरूशलेम से मोहब्बत करने वाला शख्स था। तो तवारीख़ की दूसरी किताब के 24वें बाब में युआस बादशाह का दौर है और ये यहूदा का बादशाह है और इसमें यहूदा के बादशाह युआस के दौर में पहले तो खुदा की खिदमत की गई, खुदा की फरमाबरदारी की गई और इसके दौर में बहुत रूहानी तौर पर या मजहबी तौर पर लोग खुदा के करीब आए। 24वां बाब ये कहता है कि युआस जो है उसने खुदा के घर की मरम्मत का इरादा किया और उसके साथ यहूयदा जो काहिन है उसने उसकी मदद की, उसकी रहनुमाई की, मजहबी तौर पर उसको जो नसीहतें चाहिए थी, मशवरा जात चाहिए थे, वो युआस बादशाह को वो देता रहा। और युआस बादशाह जो है वो भी 24वें बाब की दूसरी आयत में लिखा है कि यहूयदा काहिन के जीते जी वही जो खुदावंद की नज़र में है ठीक है करता रहा। जितनी देर तो यहूयदा काहिन जो है वो उसके साथ रहा और उसको मशवरा जात देता रहा, उसकी रहनुमाई में युआस बादशाह चलता रहा, तो उसने वही कुछ किया जो खुदा की नज़र में ठीक है। लेकिन जब उसकी वफ़ात हो गई, वो खुदावंद में सो गया, तो 15वीं आयत दूसरा तवारीख़ 24वां बाब उसकी 15वीं आयत में लिखा है कि यहूयदा ने बुढ़ा और उम्र रसीदा होकर वफ़ात पाई और जब वो मरा तो 130 बरस का था और उन्होंने उसे दाऊद के शहर में बादशाहों के साथ दफन किया क्योंकि उसने इसराइल में खुदा और उसके घर के खातिर नेकी की थी। और यहूयदा के मरने के बाद यहूदा के सरदार आकर बादशाह के हजूर कोर्निश बजा लाए
تب بادشاہ نے ان کی سنی اور وہ خداوند اپنے باپ دادا کے خدا کے گھر کو چھوڑ کر یہ سیرتوں اور بتوں کی پرستش کرنے لگے، اور ان کی اس خطا کے باعث یہودا اور یروشلم پر غضب نازل ہوا۔ یہاں پر جب یہویدا کاہن کی وفات کا ذکر ملتا ہے تو اس کے بعد جو سردار تھے، الیٹ لوگ جو تھے، جو معززین تھے یہودیوں میں سے، وہ بادشاہ کے حضور آئے اور بادشاہ نے پھر ان کی ماننا شروع کی اور ان کے جو مشورہ جات تھے ان پر عمل کرنا شروع کیا، اور بتوں کی پرستش دوبارہ سے شروع ہو گئی، اور خدا کا غضب جو ہے وہ یہودا پر اور یروشلم پر نازل ہونا شروع ہوا۔ اور اس وقت یہویدا کاہن کے بیٹے زکریا پر خدا کی روح نازل ہوئی، اور اس نے اٹھ کر بلند آواز سے کھڑا ہو کر کہنے لگا، خداوند یوں فرماتا ہے کہ تم کیوں خداوند کے حکموں سے باہر جاتے ہو کہ یوں خوشحال نہیں رہ سکتے، چونکہ تم نے خداوند کو چھوڑا ہے اس نے بھی تم کو چھوڑ دیا۔ تب انہوں نے اس کے خلاف سازش کی اور بادشاہ کے حکم سے خداوند کے گھر کے صحن میں اسے سنگسار کر دیا۔ یہ وہ شخص تھا زکریا جس نے نبوت کے طور پر ان لوگوں کو آگاہ کیا، خدا کے پیغام کو دیا اور انہیں وارننگ دی، انہیں آگاہی دی کہ تم لوگ خدا سے دور ہو، تم نے خداوند کو چھوڑ دیا ہے اور اس نے بھی تم کو چھوڑ دیا۔ لیکن یہ بات جو ہے وہ ان کے لیے قابل قبول نہیں تھی کہ اپنی روحانی جو خامیاں ہیں ان کا وہ سامنا کر سکیں۔ اس لیے انہوں نے بادشاہ کے ساتھ مل کر اس شخص کو جس نے انہیں آگاہی دی کہ تم خداوند سے دور ہو، اس کو خدا کے گھر کے صحن میں قتل کروا دیا۔ خدا کے گھر کے صحن میں یعنی ہیکل میں، خدا کی حضوری میں، جہاں پر جو کہ ایک مقدس جگہ ہے، جہاں پر خدا کی حضوری کا یہودیوں کا ایمان موجود ہے، اور ان کا یہ ایمان موجود ہے کہ یہاں پر خدا کی حضوری، خدا کے جلال کے وسیلے سے لوگ برکت پاتے ہیں، معافی پاتے ہیں، یہاں سے برکت لے کر واپس جاتے ہیں۔ ہر یہودی کے لیے بڑا ضروری تھا کہ وہ وہاں پر آئے اور اس جگہ پر آ کر خدا کی عبادت کرے، نذرانے پیش کرے، قربانی دے، گناہوں کی معافی کی امید پائے اور واپس چلا جائے۔ ان حالات میں وہاں پر خدا کے گھر میں قتل ہو جانا یہ ایک کانٹیکسٹ اور پس منظر ہے جس میں مقدس لوکا کی انجیل میں خداوند یسوع مسیح نے اس کو پیش کیا کہ جو نبی ہے وہ یروشلم میں قتل کیا جاتا ہے۔ یعنی یروشلم بدنام تھا، یروشلم کے لوگ معززین بدنام تھے اس حوالے سے کہ یہ خدا کے پیغام کو رد کرنے والے لوگ ہیں، اس لیے یسوع نے یہ کہا۔ اور دوسرا اس میں ایک اہم پہلو یسوع کا اپنے بارے میں اپنی مصلوبیت کے حوالے سے پیشن گوئی بھی ہے۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح جب یہ کہتے ہیں کہ ممکن نہیں کہ نبی یروشلم سے باہر ہلاک ہو، یہ اصل میں خدا کے منصوبے کے اٹل ہونے کا بیان ہے۔ خدا کا منصوبہ یہ ہے کہ اس کا بیٹا یسوع مسیح یروشلم میں فسح کے برے کے طور پر ایک کامل قربانی کے طور پر قربان ہو۔ اور جن دنوں میں یسوع قربان ہوا، یسوع کی مصلوبیت ہوئی، فسح کے منانے کے دن ہیں، عید فطیر کے دن ہیں، اور ان دنوں میں جب لوگ فسح کا برہ قربان کرتے تھے، اور انہی دنوں میں خداوند یسوع مسیح ایک فسح کے برے کے طور پر، کامل قربانی کے طور پر پوری دنیا کے گناہوں کے لیے قربان ہوا۔ اور خدا کا منصوبہ یہی ہے کہ وہ اسی جگہ پر قربان ہو، اسی علاقے میں قربان ہو جہاں پر یہودی فسح کا برہ قربان کرتے ہیں۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح کا ان الفاظ کو پیش کرنا پہلا تو اس کانٹیکسٹ کو پیش کرتا ہے کہ اس علاقے میں یہ روایت ہے کہ وہ خدا کے پیغام کو رد کرنے والے لوگ ہیں اور خدا کے پیغام لانے والے لوگوں کو قتل کرنے والے لوگ ہیں۔ دوسرا یہ خداوند یسوع مسیح کے اس منصوبے، ازلی منصوبے کو جو خدا نے بنایا اور خدا نے یسوع کو اس کے لیے بھیجا، اس کو بیان کرتا ہے کہ یسوع مسیح اسی جگہ قربان ہوگا جہاں پر فسح قربان ہوتی ہے، اور فسح یروشلم میں ہی قربان ہوگی جاتی ہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں اور پس منظر کے ساتھ، یعنی اس کی جو تاریخی شواہد ہیں ان کے ساتھ اس بات کو بیان بھی کیا ہے، اور آئندہ جو خداوند یسوع مسیح اپنے تعلق سے بھی بات کر رہے ہیں اس کی بھی یہاں پہ بات کی گئی ہے، اور ان لوگوں کو بھی سمجھایا گیا ہے اور اشاروں اور طریقوں سے بتایا گیا ہے کہ کس طور سے خداوند یسوع مسیح کو یروشلم ہی میں قتل کیا جائے گا، ذبح کیا جائے گا۔ اس میں جو بہت بڑی پیشگوئی پوری ہوگی کہ اس عید فسح کے دن جس طور سے برے کو ذبح کیا گیا اور یہودی جو ہیں ان کو جو جسمانی آزادی دی گئی، اب یسوع مسیح کے وہاں پر ذبح ہونے سے انسان کو نہ صرف جسمانی بلکہ
ہر طرح کی روحانی آزادی بھی مل جائے گی اور اس کی ایکسیس جو ہے وہ آسمانی باپ تک بآسانی ہو جائے گی۔ آگے بڑھیں گے، ریورنڈ وسیم اللہ کھوکھر صاحب سے جانیں گے۔ سر آپ ہماری رہنمائی فرمائیے۔ 34ویں آیت میں لکھا ہے، اے یروشلیم تو جو نبیوں کو قتل کرتی ہے۔ میرا کویسچن تفسیر پہ نہیں ہے اس آیت کی، اور نہ میں چاہتا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ جو اس سینٹنس کی بناوٹ ہے یا جس طور سے اسے پیش کیا گیا ہے اس کی وضاحت فرمائیں کہ یروشلیم کو بطور مؤنث کیوں پیش کیا گیا ہے، کہ تو جو نبیوں کو قتل کرتی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا یروشلیم میں یروشلیم تو جو نبیوں کو قتل کرتا ہے، لیکن یہاں پہ ایسا کیوں لکھا گیا ہے کہ تو جو نبیوں کو قتل کرتی ہے؟ تو اس سے کیا مراد ہے؟ یہ کوئی ترجمے میں کچھ ایسا ہے، کوئی تھیولوجیکل مسئلہ ہے، یا کوئی اور اس کے پیچھے راز ہے؟ بید ذرا افشاں کر دیں پلیز۔ تھینک یو بھائی صاحب۔ میں نے بھی جب آپ کا یہ سوال دیکھا تھا تو پہلے تو جو میرا پہلا رسپانس تھا، جو فرسٹ ریاکشن تھا، میں نے کہا کہ یہ پادری صاحب کیسے سوال کرتے ہیں لیکن جب میں نے اس کو ریسرچ کیا، میں نے اس کو دیکھا، تو پھر ایمانداری سے میں بتاؤں کہ آئی بلیسڈ یو۔ سوال جیسے بھی ہوا، لیکن جب میں نے اس کو پڑھا تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہ سوالوں میں بھی خدا کی مرضی ہوتی ہے۔ جواب میں تو ہوتی ہے لیکن سوالوں میں بھی خدا کی مرضی ہوتی ہے۔ اب اس کی ناظرین وجہ یہ ہے کہ یروشلیم کو یہاں مؤنث کے طور پر یہ صیغہ کیوں استعمال کیا گیا ہے۔ اس کی 3 وجوہات ہیں جو میں بتانا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو آپ نے تھوڑا سا کلو دیا کہ یہ شاید کوئی لینگویج کا یا گرامر کا مسئلہ ہے۔ پہلی ریزن یہی ہے کہ یہ لنگوسٹک ایشو ہے، گرامیٹیکل ایشو ہے۔ کیوں ایسا ہے؟ کیونکہ ہر زبان کی ایک اپنی سائیکالوجی ہوتی ہے، ایک اپنا سٹائل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر جیسے روح ہے، اگر آپ عبرانی میں دیکھیں گے تو یہ مؤنث ہو جائے گا، یونانی میں دیکھیں گے تو یہ مذکر ہو جائے گا یا نیوٹا ہو جائے گا۔ تو اگر آپ دیکھیں عبرانی زبان میں، اردو میں بھی دیکھیں، اور خدا کی روح پانیوں کے سطح پر جنبش کرتی تھی، اور نئے عہد نامے میں دیکھیں گے خدا کا روح آئے گا۔ اب یہاں پہلی ریزن تو یہ ہے، بہت ساری ایسی جو چیزیں ہیں جن میں جینڈرز جو ہے وہ اس لینگویج کے متحد ہوتے ہیں، یعنی جو لینگویج ہوتی ہے اس کو ریگارڈ کرتے ہوئے گرامیٹیکلی یعنی گرامرز کے جو اصول ہیں ان کو عمل میں لاتے ہوئے بعض اوقات یہ کرنا پڑتا ہے۔ اور یہاں ایک ریزن یہ ہے کہ شاید انہوں نے اس کو بہتر سمجھا ہے کہ اس کو ایسا کیا کہ یونانی زبان میں یا اگر آپ عبرانی زبان میں اور خاص طور پر انگریزی زبان میں کوئی قوم ہو یا شہر ہو یا ملک ہو، اس کو شی کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ انگریزی زبان میں اگر کسی ملک کا نام لینا ہے تو اس کو شی کہا جائے گا، ہی نہیں کہا جائے گا۔ انگریزی میں جتنے بھی ترجمے ہوں گے قوم بنی اسرائیل کو شی کہا گیا ہے۔ سو یہ پہلی بات تو ناظرین یہ زبان کی بات ہے۔ اب ہمارے اردو زبان میں اس کو ہی کہا جاتا ہے۔ جب ہم کہیں سے سفر کر رہے ہوں تو ہم لاہور پہنچنے والے ہوں تو ہم یہ نہیں کہتے کہ لاہور آ گئی ہے ہم کہتے ہیں لاہور آ گیا ہے۔ سو ہماری اردو گرامر میں یا اردو لینگویج میں ہم قوم کو، ملک کو، شہر کو ہم میل کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ سو پہلی ریزن جو ہے ناظرین یہ پریشان کرنے والی نہیں ہے، یہ ہر لینگویج کی ایک اپنی نفسیات ہوتی ہے، اپنا بہاؤ ہوتا ہے، اپنی گرامر ہوتی ہے، لہٰذا یہ اپنی زبان میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ پہلی ریزن تو یہ ہے۔ اب دوسری ریزن جو ہے یہ سمبولک ایشو ہے، سمبولک لینگویج ہے۔ یہ یعنی علامتی زبان جسے کہتے ہیں، سمبلز کی جو زبان ہوتی ہے، سمبولک۔ اگر آپ دیکھیں
نوح کی کتاب جو یرمیہ نے لکھی ہے، یرمیہ کے بعد، یرمیہ نبی کا صحیفہ جو اس کے بعد کتاب ہے، نوح، یروشلم کے اوپر ہی نوح کیا گیا ہے وہاں پر. اور نوح کی کتاب کے پہلے باب کی پہلی 7 آیات ناظرین اگر پڑھیں تو وہاں یروشلم کو ایک بیوہ خاتون کے طور پر پیش کیا گیا ہے کہ وہ بیوہ ہے، ایسی بیوہ جس نے اپنی جوانی کے دن ہسبینڈ کے ساتھ گزارے اور پھر اس کا ہسبینڈ مر گیا اور وہ بیوہ ہو گئی، یعنی وہ خدا کے ساتھ جو اس کا رشتہ ہے وہ ٹوٹ گیا ہے. انہوں نے خدا کے ساتھ وقت گزارا ہے لیکن وہ ٹوٹ گیا ہے، اور جب خدا کے ساتھ تعلق ٹوٹ جاتا ہے تو پھر اس یروشلم کو بیوہ کہا جاتا ہے. جس عورت کا ہسبینڈ نہ ہو اس کو بیوہ کہا جاتا ہے. سو یہاں خدا کے ساتھ جب ان کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے تو نوح میں یرمیہ نبی نے یروشلم کو بیوہ کے طور پر کیا گیا ہے. لیکن اسی ٹیکسٹ میں یروشلم کو ایک شہزادی کے طور پر پیش کیا گیا ہے کہ وہ شہزادی ہے، لیکن ایسی شہزادی جو ہے تو شہزادی ہے لیکن اب غلاموں سے بھی بدتر ہے. اس کو بتایا گیا ہے کہ ایک شہزادی ہے جو اپنے شہزادے کے ساتھ تعلقات خراب کر کے اب مارے پھرتی ہے، اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اس کو پوچھنے والا نہیں ہے. اور یروشلم کو، یہودا کو، اسرائیل کو، یہ جو اقوام ہے ان کو یہاں پر پہلے بیوہ بھی کہا گیا، بعد میں اس کو شہزادی کہہ کر بتایا گیا کہ ہے تو شہزادی ہے، مقام تیرا شہزادی ہے، لیکن تو نے شہزادیوں والے کام نہیں کیے، تو نے وہ شہزادی کی رسپیکٹ نہیں کی جس کی وجہ سے تو شہزادی تھی، اور اب تو مارے پھر رہی ہے. پھر اگر ہم غلطیوں کے خط نئے عہد نامے میں چلے جائیں اور 4 باب کی 26 آیت دیکھیں تو وہاں یروشلم کو ماں کے طور پر پیش کیا گیا ہے کہ یہ ہماری ماں ہے. اور یروشلم کو، یہ سمبولک لینگویج میں بتا رہا ہوں، پہلی میں نے بتائی تھی کہ یہ گرامیٹیکل یا لنگوسٹک ایشو ہے، دوسری بات میں نے بتائی کہ یہ جو ہے سمبولک لینگویج ہے. اور سمبولک لینگویج میں اس کو اس لیے کہا گیا ہے، فیمیل یروشلم کو اس لیے کہا گیا ہے کہ یہ اٹ کنٹینز لائف، اس کے اندر زندگی ہوتی ہے، لوگ ہوتے ہیں اس کے اندر. تو اس لیے جیسے ایک مرغی اپنے بچوں کو لپیٹتے ہے، ویسے یروشلم جو ہے اس نے ان لوگوں کو کنٹین کیا ہوا تھا. زندگی کنٹینر ہے، یہ لائف کنٹینر سٹی ہے، اس لیے اس کو ماں بھی کہا گیا ہے. یہ اس کی سمبولک لینگویج ہے. اب اس کو تھیولوجیکلی دیکھ لیں کہ تھیولوجیکلی کیا ہے. ناظرین، زمین پر بہت سارے رشتے ہیں، اور اس جو میں بات کرنے لگا ہوں وہ میں بات کرنے ہوں، ہم ایک ٹرم ہے جس کو ہم بولتے ہیں انتھروپومارفالوجی. انتھروپومارفالوجی ہوتا ہے کہ خدا کی خدائیت کو ایسی زبان میں سمجھانا جو انسان کو سمجھ آ جائے، اس کو ہم انتھروپومارفالوجی کہتے ہیں. یعنی خدا کی خدائیت کو اگر خدا کی زبان میں کہا جاتا تو شاید ہمیں سمجھ نہ آتی. تو اب کیونکہ ہماری زبان میں خدائی رشتوں کو بتایا گیا. اب زمین پر بہت سارے رشتے ہیں، بھائیوں کا رشتہ ہے، بہن بھائیوں کا رشتہ ہے، بہت سارے کزنز، چاچے بابے ہوتے ہیں، بہت سارے رشتے ہیں. لیکن زمینی رشتوں میں اگر کوئی کلوزسٹ، قریب ترین رشتہ ہے تو وہ میاں بیوی کا ہے. زمینی رشتوں میں جتنا میاں بیوی ایک دوسرے کو جانتے ہیں، دو سگے بھائی بھی ایک دوسرے کو نہیں جان سکتے. باپ بیٹے کو نہیں جان سکتا، بیٹا باپ کو نہیں جان سکتا. اب خدا نے اس زمینی رشتے کو یہاں پر انتھروپومارفالوجی میں استعمال کر کے، یعنی میاں بیوی کے رشتے کو استعمال کر کے خدا نے اپنے آپ کو ہسبینڈ اور کلیسیا کو یا خدا کے لوگوں کو وائف کے طور پر استعمال کیا. حالانکہ خدا مالک ہے، خالق ہے، ایسا ہے. کیوں؟ کیونکہ خدا یہ کہنا چاہتا ہے کہ جیسے میاں بیوی ایک دوسرے کی کمزوریوں کو، ایک دوسرے کی خوبیوں کو، ایک دوسرے کی نفسیات کو، ایون فزیکلی وہ ایک دوسرے کو جانتے ہیں، خدا جو ہے اسی طرح وہ ہمارا کریٹر ہے. خدا نے اس رشتے کو، ناظرین یہ سننے والی بات ہے کہ خدا نے صرف میاں بیوی کے رشتے کو عہد کا رشتہ بتایا ہے. باقی رشتے جو ہیں رشتے ہیں، بہن بھائیوں کے رشتے ہیں، لیکن جو عہد کا رشتہ ہے وہ نکاح کے ساتھ عہد ہو جاتا ہے. اور خدا
अपनी ये हमारे लिए थियोलॉजी है कि खुदा ने हमारे साथ अहद का रिश्ता बनाया हुआ है, हम कवनेंटल रिलेशनशिप में है खुदा के साथ, और ये बड़ी ही अहम चीज़ है। और यहाँ पर खुदा ने इसलिए लोगों को फीमेल के तौर पर, हम जो मेल हैं हम भी खुदा की नज़र में फीमेल के तौर पर यह हैं। और अगर आप देखते हैं कि कलीसिया को खुदा की दुल्हन कहा गया है। देखिए, खुदा की बहन भी हो सकती थी, खुदा की बेटी भी हो सकती थी, कलीसिया खुदा की बेटी भी हो सकती थी, ये भी बड़ा मुकद्दस रिश्ता है, खुदा की बहन भी हो सकती थी। लेकिन कलीसिया खुदा की दुल्हन इसलिए कहा गया है कि बहन के साथ भाई का अहद का रिश्ता नहीं है, वो खूनी रिश्ता है, लेकिन बीवी के साथ हस्बैंड का अहद का रिश्ता है जो खुदा के बीच में आने से बनता है। क्योंकि मसीही शादी दो लोगों में नहीं होती, तीन लोगों में होती है, बीच में खुदा भी होता है। तो इसलिए मियाँ बीवी और खुदा ये ट्रायंगल बनता है, ये मसलस बनती है, तसलीस बनती है, जिसको मैरिटल ट्रिनिटी कहते हैं। सो ये इसलिए हमारी शादी जो तीन लोगों में होती है। सो खुदा ने इस रिश्ते को बनाने के लिए यरूशलेम को, कलीसिया को, कौम बनी इस्राएल को फीमेल के तौर पर कहा गया है, उसको औरत के तौर पर, औरत भी नहीं, एक वाइफ के तौर पर बताया गया है कि वो शोहर है। इसलिए यहाँ पर उन्होंने यरूशलेम को करती का लफ्ज़ इस्तेमाल आया है। थैंक यू सो मच। नाजरीन, बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें और इन्फॉर्मेटिव बातें जो ख़ास तौर पे वसीमुल्लाह खोखर साहब ने हमारे साथ शेयर की हैं, जिससे हम जान पाएँ, क्योंकि ये बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि यहाँ पे इस तरह से क्यों लिखा गया है। सो कलाम रोशनी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम उन तमाम सवालों के जवाब लेकर आते हैं जो आपके जहनों में मौजूद हैं या लोग आपसे कर सकते हैं या करते हैं। सो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं बरकत टीवी के लिए, इस चैनल के लिए, और ख़ास तौर पे इस बाबरकत प्रोग्राम के लिए, और उसके साथ साथ खुदा के इन खुदाम के लिए जो हमारे लिए एफ़र्ट करते हैं, सवालों का जवाब ढूंढने के लिए बड़ी मेहनत करते हैं। सवाल तो उन्हें 2 मिनट का मिलता है, लेकिन उन्होंने उसका जवाब देने के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च करना होती है, बहुत सारी बुक्स को पढ़ना है, बहुत सारी दीगर चीज़ों का, सोर्सेस का इस्तेमाल करके वो अपने आप को इस बात के लिए प्रिपेयर करते हैं, तैयार करते हैं, ताकि अपने नाजरीन के लिए हम बाबरकत बन सकें। और हम सब आपसे बहुत चूँकि प्यार करते हैं, आपकी कदर करते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, आपकी इज़्ज़त की वजह से हम इतनी ज़्यादा एफ़र्ट करते हैं, मेहनत करते हैं, ताकि जो आप सब लोग अपना वक्त निकाल कर हमें देख रहे हैं तो आपको ऐसा मवाद मिल सके और ऐसी रिसर्च मिल सके जिससे आप बरकत भी पाएँ और आपको टेक्स्ट की समझ आ सके कि मतन में लिखा क्या है, ताकि आप मज़ीद खुदा के कलाम में तरक्की कर सकें। नाजरीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए बरकत टीवी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदावंद के खुदाम हमारे साथ शेयर कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे, रेवरेंड रूबन कमर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ जिस आयत को हमने शुरू किया हुआ है, 34वीं आयत को, तो यहाँ पे लिखा है यरूशलेम ही के ताल्लुक से। अगर मैं पूरी आयत पढ़ दूँ तो आपके लिए ज़्यादा आसानी होगी। ए यरूशलेम तू जो नबियों को कत्ल करती है। इस पे आपने पहले बड़ी खूबसूरती से वजाहत भी फरमाई है, और इसके जो मतन के ताल्लुक से है वो वसीमुल्लाह खोखर साहब ने हमारी रहनुमाई फरमाई है। आगे यहाँ लिखा है, और जो तेरे पास भेजेगी उनको संगसार करती है, कितनी ही बार मैंने चाहा। ये खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम के रहने वालों से मुखातिब हो रहे हैं कि कितनी ही बार मैंने चाहा कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है, उसी तरह मैं भी तेरे बच्चों को जमा कर लूं, मगर तुमने ना चाहा। 2 तरह की अप्रोचेस हैं, एक खुदा की तरफ से अप्रोच की गई है, दूसरी इंसान की अप्रोच है। आप इन दोनों को प्लीज़ डिस्कस करें और ज़रूर हमारी रहनुमाई फरमाएं यहाँ पे इस मतन का मतलब क्या है।
बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। बहुत दफ़ा जब हम नए अहदनामे का मुताला करते हैं तो हमें खुदावंद यीशु मसीह की जब तालीम जो उन्होंने लोगों को दी उनको देखते हैं, पढ़ते हैं, उनका मुताला करते हैं, तो यीशु ने मुख्तलिफ़ मिसालों को इस्तेमाल किया है। मुख्तलिफ़ तमासील के ज़रिए से खुदावंद यीशु मसीह ने लोगों को सिखाने की कोशिश की है। और बहुत दफ़ा मुख्तलिफ़ तमसीलों में या मसालों के ज़रिए या मुख्तलिफ़ किरदारों के ज़रिए से यीशु ने खुदा के किरदार को और अपने किरदार को, अपनी सोच को जो लोगों के लिए उसको भी पेश किया है। यहाँ पर मुर्गी की मिसाल दी गई है कि किस तरह से वो अपने बच्चों की हिफाजत करना चाहती है, कि उसकी जो नेचर है, फितरत है मुर्गी की, कि वो अपने बच्चों को, चूज़ों को संभालना चाहती है, उनकी हिफाजत करना चाहती है। उसकी मोहब्बत को बयान किया गया है और एक मिसाली मोहब्बत के तौर पर इसे पेश किया गया है। और इसके ज़रिए से यीशु ने अपनी मोहब्बत को, जो यीशु मोहब्बत करता है यरूशलेम के साथ, यहूदियों के साथ, या इस दुनिया के लिए जो मंसूबा लेकर वो आया है, उसको पेश किया है। पुराने अहदनामे में परों के साए में पनाह लेना, खुदा के बाजुओं के परों के साए में पनाह लेने की मिसाल हमें ज़बूर की किताब मिलती है। ज़बूर 36 और उसकी 7वीं आयत में लिखा है कि बनी आदम तेरे बाजुओं के साए में पनाह लेते हैं। इसी तरह ज़बूर 91 की 4वीं आयत है, वो तुझे अपने परों से छुपा लेगा और तुझे उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलेगी। मुहाफ़ज़त की जो सोच है बनी इसराइल में, यहूदियों में, खुदा की तरफ से, उसके लिए हम परों के ज़रिए से मुहाफ़ज़त का ईमान जो है वो यहूदियों में मौजूद देखते हैं, जो मज़ामीर में ज़िक्र भी किया गया है। यहाँ पर यीशु ने जब मुर्गी के ज़रिए से ज़िक्र किया कि मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है, यहाँ पर ख़ास तौर पर उसी मुहाफ़ज़त को, उसी सोच को उन लोगों के सामने, सुनने वालों के सामने पेश किया गया है, ताकि लोग जान सकें कि किस जज्बे के साथ, किस फ़िक्र के साथ यीशु जो है वो अपने लोगों की, जिनके दरमियान वो आया, उनकी फ़िक्र कर रहा है और उन्हें बचाना चाहता है, उन्हें महफूज करना चाहता है। और खुदा ने किस तरह से एक मंसूबे को यीशु के ज़रिए से पाया तकमील तक पहुंचाने का जो बंदोबस्त किया है, वो यीशु इसमें पेश कर रहे हैं। यहाँ पर अगर मुर्गी की मिसाल पेश की गई है तो बहुत से लोगों ने, देखने वालों ने भी इसका तजर्बा किया होगा। मैंने भी इसको तजर्बा किया, देखा अपनी आँखों से, कि जब भी मुर्गी ख़तरा महसूस करती है और उसके चूज़े जो हैं वो भी ख़तरा महसूस करते हैं, तो मुर्गी फ़ौरन अपने बच्चों की तरफ, चूज़ों की तरफ भागती है और अपने पर जो है वो फैला लेती है, और चूज़े जो हैं वो भी फ़ौरन उस ख़तरे को भांपते हुए उसके परों के नीचे आ जाते हैं। ये दोनों तरफ का अमल हमें नज़र आता है, और ये बहुत से लोगों की, देखने वालों की नज़रों से ये अमल गुजरा होगा कि मुर्गी अपने परों को फैलाती है और चूज़े फ़ौरन उसके नीचे आ जाते हैं और उसके नीचे पनाह ले लेते हैं और उसके नीचे वो अपने आप को महफूज समझते हैं। एक और बात का भी मैंने तजर्बा किया है कि जब मुर्गी अपने परों को फैलाती है तो और चूज़े उसके नीचे आ जाते हैं, तो वो मुकम्मल तौर पर उस चूज़े जो हैं वो उसके परों के नीचे छुप नहीं जाते, वो बाहर से नज़र आ रहे होते हैं। बाहर से चूज़े बिल्कुल वाज़े नज़र आ रहे होते हैं कि फिर भी निशाना वो बन सकते हैं, लेकिन उसमें एक सोच क्या है कि चूज़े अपने आप को मुर्गी के परों के नीचे महफूज समझते हैं। खौफ जो है ना वो अंदर से होता है। जब अंदर से खौफ ख़त्म हो जाए, इत्मीनान आ जाए, तो खौफ का वजूद नहीं रहता। तो चूज़े जो हैं वो खौफ उतनी देर महसूस कर रहे होते हैं जब वो बाहर होते हैं। जब वो अंदर आ जाते हैं परों के नीचे, तो उसके बाद उनका खौफ खत्म हो जाता है, अगरचे अभी भी वो खतरे में ही होते हैं, नजर आ रहे होते हैं। मैंने कई दफा देखा कि ये तो नजर आ रहे हैं, यहां से भी इनको नुकसान हो सकता है, लेकिन वो अपने आप को महफूज समझ रहे हैं। और मुर्गी भी उन्हें मुकम्मल तौर पर महफूज समझ रही है कि मैंने इन्हें संभाल लिया है और अब ये मेरी प्रोटेक्शन में है, मेरी मुहाफ़ज़त में, इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इसी तरह से ये मिसाल जो है ये यीशु के और उस वक्त के लोगों के दरमियान जो एक ताल्लुक है जो कि कायम नहीं हो पा रहा, उसको बयान कर रहे हैं कि यीशु जो है उसी मोहब्बत, उसी मुहाफ़ज़त के जज्बे को पेश कर रहा है कि जिस तरह मुर्गी फैला लेती है पर ताकि मैं इन्हें बचा लूँ, इन्हें संभाल लूँ, इन्हें महफूज कर लूँ, उसके लिए वो पर फैलाए और चूज़े जो हैं वो उसके नीचे आ जाएं और महफूज हो जाएं और बच जाएं। वो दोनों तरह का ताल्लुक हमें नज़र आ रहा है कि यहाँ पर नहीं बन रहा वो, कि यीशु ने कहा कि कितनी ही बार मैंने चाहा कि यीशु की ख्वाहिश ये है कि ये महफूज हो जाएं, ये बच जाएं, ये निजात पा जाएं,
جس ڈگر پر یہ چل رہے ہیں خدا سے دوری کی طرف جا رہے ہیں، شریعت کو، خدا کے کلام کو بھی درست طور سے سمجھ نہیں پا رہے، خدا کی مرضی کو نہیں جان پا رہے، خدا کے منصوبے کو قبول نہیں کر رہے، اس سوچ میں سے نکل کر خدا کی مرضی کو، خدا کے منصوبے کو قبول کرنے والے بنیں اور خدا کی نجات کو قبول کرنے والے بن سکیں۔ خدا کے اس منصوبے کو جس کو پورا کرنے کے لیے یسوع آیا اور جو اس کے لیے بار بار یسوع ان کے سامنے اس منصوبے کو پیش کر ہے، معجزات کے ذریعے سے، تعلیم کے ذریعے سے، ان کو آگاہی دینے کے ذریعے سے، اور بعض اوقات سختی کے ساتھ کنڈیم کر کے بھی یسوع نے بار بار یہ کوشش کی ہے کہ یہ لوگ محافظت میں آ جائیں، یہ بچ جائیں، محفوظ ہو جائیں۔ لیکن دوسری طرف جو لوگ ہیں وہ والا رویہ پیش نہیں کر رہے جس طرح سے چوزے کرتے ہیں کہ وہ فوراً بھاگ کر اس محافظت کا جو بازو کھلے ہیں مرغی کے، اس کے نیچے آ جائیں، وہ نہیں آ رہے۔ تو یہاں پر بالکل وہ تصویر واضح ہو جاتی ہے کہ لوگوں کا رویہ ایک ضدی پن کا اور ہٹ درمی کا رویہ ہے کہ یسوع چاہتا ہے اور کتنی بار چاہ چکا ہے، بار بار ان کے سامنے منصوبے کو پیش کر چکا ہے اور ثابت کر چکا ہے کہ وہ مسیحا ہے، کاموں سے، باتوں سے، اپنی تعلیم سے، ہر طرح سے اس نے ثابت کیا کہ وہی مسیحا ہے، وہی وعدہ کیا ہوا مسیحا ہے جس کے ذریعے سے اسرائیل نجات پائے گا۔ لیکن ان لوگوں کی ہٹ درمی اور سخت دلی نے یہ ممکن نہیں ہونے دیا کہ وہ محافظت میں آ جائیں، وہ محفوظ ہو جائیں، وہ بچ جائیں۔ وہ آگے یسوع نے کہا مگر تم نے نہ چاہا۔ یہ وہ مثال جو ہے اس میں تو چوزے ہمیشہ چاہتے ہیں کوئی ماں کی محافظت میں آ جائے، مرغی کی محافظت، لیکن یہاں پر لوگ ہٹ درم ہیں، ضدی ہیں، خدا کے منصوبے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ بالکل ایسے ہی انسانوں کی زندگیوں میں آج بھی ہو رہا ہے، دنیا میں یہی کچھ ہو رہا ہے۔ خدا کے منصوبے اور ارادے کو، اس کی مرضی کو دنیا قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج بھی اسی طرح سے ہٹ درمی کا عمل جاری ہے کہ خدا بار بار ہمیں آگاہی دیتا ہے مختلف حالات کے ذریعے سے، ہماری زندگیوں میں مختلف تجربات کے ذریعے سے خدا آگاہی دیتا ہے کہ وہ ہمیں بچانا چاہتا ہے، وہ ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے، وہ اپنے بازو کھولے کھڑا ہے۔ اور مصرف بیٹے کی مثال بھی اسی طرح سے نا کہ مصرف بیٹا جو ہے وہ جب ارادہ کر لیتا ہے کہ میں نے واپس جانا ہے، پہلے تو اس نے سب کچھ اڑا دیا، عیش و عشرت کی نافرمانی کر کے چلا گیا، لیکن جب اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ واپس آئے گا اور باپ سے کہے گا، جا کر معافی مانگے گا، کہے گا کہ میں آسمان کر تیری نظر میں گناہ گار ٹھہرا، مجھے اپنے نوکروں جیسا کر لے، جب وہ واپس آ رہا ہے تو باپ اس کا انتظار کر رہا ہے، اس کا راستہ دیکھ رہا ہے۔ یہ خدا کی مرضی اور اس کے ارادے اور اس کی محبت کو ظاہر کرنے والی تمثیل ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنی ہٹ درمی میں خدا سے دور چلا جاتا ہے، لیکن خدا اپنے بازو پھیلائے کھڑا ہے، باپ کی طرح۔ جس طرح باپ اپنے مصرف بیٹے کو، اپنے نافرمان بیٹے کے راہ دیکھ رہا ہے، اسی طرح خدا ہم اس دنیا کی راہ دیکھ رہا ہے، اس دنیا کے انسانوں کی راہ دیکھ رہا ہے، کب وہ واپس مڑیں، کب وہ واپس رجوع لائیں۔ لیکن انسان سخت دلی، ہٹ درمی کے باعث اس مرغی اور چوزوں کے جو آپسی تعلق ہے جس میں وہ ایک دوسرے کے ساتھ محفوظ محسوس کرتے ہیں، محبت کا جذبہ ہے، اس سے بالکل الٹ متضاد کام کر رہے ہیں۔ خدا کے کلام میں سے ہمیں ایک بڑی ہی خوبصورت آیت ملتی ہے جو ہمیں تیار کرتی ہے کہ ہم ایسے رویے سے جو کہ اس وقت یہودیوں نے اختیار کیا اس سے بچ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں۔ عبرانیوں کے نام خط میں 3 باب میں لکھا ہے 7ویں آیت سے لے کر 15ویں آیت تک، یہ 95 زبور کو یا پھر خروج کی کتاب کے 17ویں باب کے مسا اور مریبہ کے واقعے کو پیش کیا گیا جب لوگوں نے خداوند کا امتحان کیا۔ اس میں 7ویں آیت میں لکھا ہے اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو جس طرح غصہ دلانے کے وقت آزمائش کے دن جنگل میں کیا تھا۔ پھر 15ویں آیت میں دوبارہ لکھا ہے چنانچہ کہا جاتا ہے کہ اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو جس طرح غصہ دلانے کے وقت کیا تھا۔ جب ہم اپنے دلوں کو سخت کر لیتے ہیں تو ہم خدا کو غصہ دلانے کا باعث بن جاتے ہیں۔ خدا بار بار ہمیں موقع فراہم کرتا ہے، جب تک ہماری زندگی ہے، ہمارا سانس ہے، خدا اپنی محبت کے باعث جو وہ محبت انسانوں کے ساتھ رکھتا ہے اس کے باعث بار بار ہمیں آگاہی اور موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم خدا کے پاس واپس آ جائیں تاکہ ہم محفوظ ہو جائیں۔ وہ اپنی باہیں پھیلائے کھڑا ہے تاکہ ہم اس کے پاس آئیں۔ ہمیں خدا کی آواز کو جب ہم سنتے ہیں، اس کی آگاہی کو سنتے ہیں، تو اپنے دلوں کو سخت کرنے کے بجائے جس طرح یہودیوں نے کیا،
अपने दिलों को सख्त करने के बजाय खुदा के पास आने की ज़रूरत है, उसको कबूल करने की ज़रूरत है, उसके मंसूबे को कबूल करने की ज़रूरत है, उसकी निजात के मंसूबे को, कफ़ारे को कबूल करने की ज़रूरत है। थैंक यू सो मच। नाजरीन, बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा के खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं, और यकीनन आप सब ने बरकत पाई है। ये जो ताल्लुक़ है खुदावंद यीशु मसीह एक लिहाज से शिकवा कर रहे हैं अपने ही लोगों के साथ, जिनसे वो एक्सपेक्ट करते हैं, तवक्को करते हैं, और जिनको सबसे ज़्यादा मोहब्बत दिखाई गई है, उनसे एक्सपेक्टेशंस भी ज़्यादा हैं कि वो तावन करेंगे, वो आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। आज ये रवैया जो है आज बहुत सारे लोगों में दिखाई देता है। खुदावंद यीशु मसीह अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, बुला रहे हैं, बाहें फैलाए खड़े हैं, लेकिन बहुत कम लोग हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के बगलगीर हो रहे हैं। अच्छा है कि आज उसकी आवाज़ के शिनवा हों। अगर आज तक आपने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, अभी भी मौका है, अभी भी वक्त है कि हम यीशु मसीह की आवाज़ को सुनें और उस मुहाफ़ज़त में आ जाएं, उस प्रोटेक्शन में आ जाएं जिस मुहाफ़ज़त में वो हमें लेना चाहता है, जिस तौर से वो हमें महफूज करना चाहता है। नाज़रीन, आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे जो 35वीं आयत है ये इंतहाई गौर तलब है। मैं रिक्वेस्ट करूँगा वसीमुल्लाह खोकर साहब से, प्लीज़ सर आप हमारी रहनुमाई फरमाएं, इस आयत की तफसीर कर दें। भाई साहब थैंक यू, आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है। आपने 35वीं आयत से मुतल्लिक फरमाया है कि इसको देखें क्या है, और यहाँ लिखा है कि देखो तुम्हारा घर तुम्हारे ही लिए छोड़ा जाता है, और मैं तुमसे कहता हूँ कि मुझको उस वक्त तक हरगिज़ ना देखोगे जब तक ना कहोगे कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। इसकी अगर हम कमेंट्री देखते हैं तो इसका जो पहला लफ्ज़ है 35वीं आयत का, वो देखो है। अब देखो से ये एक ऐसा अलार्मिंग लफ्ज़ है कि इससे मुराद ये है कि पहले जो बात कही गई है वो भी एक वार्निंग थी। अब वार्निंग के बाद ये लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया जाता है, यूनानी ज़बान में इसको हम ईडू कहते हैं, और ये देखो के लिए दो अल्फाज होते हैं यूनानी ज़बान में। एक ब्लैपो होता है, आई सी, मैं देखता हूँ, उसको इम्पेरेटिव में आए तो वो देखो आ जाता है, लेकिन ये ईडू लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और ये ऐसा देखना होता है कि आपको एक वार्निंग दे दी गई है, और वार्निंग के बाद आपने उस इंतबाह की पासदारी नहीं की। आपको कहा गया कि भाई आप ट्रेन की पटरी के ऊपर ना बैठें, ट्रेन आ सकती है, आप कुचले जाएंगे, और वो बच्चे नहीं उठ रहे, और उनको कहा देखो अगर नहीं उठोगे तो कुचले जाओगे। सो ये एक ऐसी वार्निंग है जिसका आगे नुकसान हो सकता है। ये जो देखो ईडू आया है, इसका मतलब है यानी एक ऐसी मेडिटेशनल लुक है जिस पर थोड़ा ध्यान करना पड़ेगा कि आपको वार्निंग दी गई कि इधर नहीं जाना, तो अगर आप जाओगे तो नुकसान उठाओगे। अगर बिजली के तार नंगे हैं, अगर आप उसको हाथ लगाओगे तो करंट पड़ेगा, और फिर भी कोई लगाता है तो देखो अब मैंने कह दिया, आपको वार्निंग दे दिया है। और यहाँ सिचुएशन 34वीं आयत में बनी हुई है, जो अभी पास्टर रूबन साहब ने बड़ी क्लियर करके बात बताई है कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है, उसी तरह मैं भी तेरे बच्चों को जमा कर लूँ मगर तुमने ना चाहा। अब यहाँ बताएगा कि मैंने चाहा, यीशु मसीह कह रहे हैं मैंने चाहा लेकिन तुमने नहीं चाहा। सो ये सारी जो कंटेक्सचुअल अंडरस्टैंडिंग है वो यही है कि मैंने तुम्हें वार्निंग दे दी थी लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। जैसे अब देखें, खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत बहुत बड़ी थियोलॉजी है, आप जानते हैं, और उनकी जो सलीबी मौत का जो जेस्चर है, लेकिन सलीबी मौत किसी को देनी है, मैंने देखा है कई मुजरमों को हाथ पीछे बांध देते हैं हथकड़ी लगा के ताकि वो रिएक्शन ना कर सके, पीछे हाथ कड़े बांध के कर देते हैं। लेकिन यीशु मसीह की सलीबी मौत ऐसे ओपन हैंडेड है, पूरे उसके हाथ खुले हुए हैं,
पादरी साहब ने उसके मुसर बेटे के बाप की मिसाल दे दी है कि वो कैसे इंतज़ार कर रहा था। अब खुदावंद यीशु मसीह का खुले हाथों से मसलूब होना ये थियोलॉजिकल है, ये नहीं है कि ये एक मेथड था, ये था वो। वैसे भी पुराने आना में देखें तो बहुत सारे लोगों को सीधे हाथ करके मसलूब किया जा सकता था और किया जाता रहा, दरख्त पे लटका दिया जाता। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह को एक ऐसी सलीब के ऊपर मसलूब किया गया जिसके बाजू हैं और बाजू खुले हुए हैं। और खुदावंद यीशु मसीह की सलीब हमेशा वार्निंग देती रहती है कि आप बाज आ जाओ, नहीं तो मेरे बाजुओं में आ जाओ। और ज़बूर कान में भी यही कहता है कि जो हक ताला के पर्दे में रहता है वो कादिर मुतलक साए में सुकूनत करेगा। और यहाँ मुर्गी की मिसाल। अब ये जो देखो है, ये एक ऐसी वार्निंग है, भाई मैंने तुम्हें कह दिया था कि ये बात ना करो और तुमने की, और अब नुकसान हो सकता है कि यरूशलेम को उन्होंने कहा है कि तुम 2 इल्ज़ाम लगाए, 2 चार्ज हैं इसके ख़िलाफ़ कि तुमने नबियों को कत्ल किया और तुमने भेजे हुए से मुराद द सेंट वन, जो सेंट वन को अगर हम ले जाएं तो अपोस्टल्स बन जाएंगे, रसूल बन जाएंगे। यानी तुमने नबियों को कत्ल किया और रसूलों को संसार किया। सो ये 2 इल्ज़ामात हैं। और तीसरी बात ये है कि ये उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है यरूशलेम के ऊपर कि तुमने ये किया, तुम बाज नहीं आए। मैंने चाहा कि तुम बाज आ जाओ और बच जाओ, लेकिन तुमने ना चाहा। और उसके बाद ये 35 में आज शुरू होती है, ये कॉन्टेक्स्ट है जो मैंने बताया, तुम्हारा घर तुम्हारे ही लिए छोड़ा जाता है। अब उर्दू में बड़ा एम्बिगुअस सा ये तर्जमा है, यानी इतना क्लियर नहीं है। जो अंग्रेज़ी में है वो इससे ज़्यादा क्लियर है कि ये जो घर है यहाँ, ये घर वो हमारा घर नहीं है। तुम्हारा घर से मुराद ये टेंपल की बात हो रही है, क्योंकि जब घर की बात आ रही है यहाँ टेंपल, यानी द टेंपल ऑफ द लॉर्ड इज़ लेफ्ट डिज़ास्टर, कि वो जो हैकल की बर्बादी है ये अब यकीनी हो गई है। यहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने बात कर दी है, मैंने तुमको समझाया, तुम बाज नहीं आए, लिहाजा अब तबाही जो है वो उसका धाना जो है वो खुला हुआ है, आप तबाही के मुंह पर हैं। क्यों? क्योंकि तुमने रिस्पेक्ट नहीं की खुदावंद की विल की। इधर लव है और इंसानों के पास हेट है, यानी लव और हेट का जो पैरेलल चल रहा है कि आई लव यू, यू हेटेड मी। सो यहाँ बात हो रही है। अब ये जो टेंपल की तबाही है इसकी थोड़ी सी पेशीन गोई भी है, यीशु मसीह ने कर दी है कि ये टेंपल, और टेंपल की तबाही के 3 बड़ी वजूहात हैं जो यहाँ पर बताई गई हैं। और बताया गया कि पहली वजह ये है कि ये जो यहूदियों की खुदावंद यीशु मसीह के आने के बाद उसको रद्द करने का जो प्रोसेस है, उनकी हट दर्मी है, यीशु मसीह को ना कबूल करना, ये उनका पहला गुनाह था। ये उनका पहला गुनाह था। जो दूसरा गुनाह था वो ये था कि खुदावंद यीशु मसीह कह रहे थे कि जब तक आप शरीयत के नीचे रहोगे उस वक़्त तक आप मसीहियत को नहीं समझ सकोगे। और आज भी बहुत सारे लोग जो शरीयत में हैं वो मसीहियत को समझने से कासर हैं, क्योंकि वो समझते नहीं कि मसीहियत मोहब्बत का नाम है और शरीयत लॉ का नाम है। सो ये एक दूसरी वजह थी। और तीसरी वजह थी कि यहूदी रूहानियत को पसंद नहीं करते थे, वो मजहबियत को पसंद करते थे, इसलिए हैकल उनके मजहबी रसूमात का अहम मरकज़ थी। लिहाजा हैकल बनाई तो रूहानियत के लिए गई थी, लेकिन रूहानियत के मकासद को छोड़कर उन्होंने मजहबियत को अपना लिया हुआ था। ये 3 बड़ी रीज़न्स थी जिसकी वजह से यहाँ पर यह फ़िक्रा कहा गया है कि तुम्हारे लिए ही, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए ही छोड़ा, यानी तबाह किया गया। मकसद ये बताया गया है। और फिर उसके बाद ये कहा कि छोड़ा गया। और मैं तुमसे कहता हूँ कि मुझको उस वक़्त तक हरगिज़ ना देखोगे जब तक ना कहो कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। अब इसको समझना ज़रूरी है कि मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम उस वक्त तक मुझे ना देखोगे जब तक ना कहोगे। अब यहाँ पर एक और पेशन गोई कर दी गई है। यहाँ लिखा है कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। अब ये एक उसका जो पोर्शन है इस पेशन गोई का जो यीशु मसीह ने किया है ये पूरा हो चुका है। ये पेशन गोई की गई है ज़बूर 118 की 26वीं आयत में है कि जो खुदावंद का नाम देगा वो मुबारक होगा।
اور یہ اگر آپ پام سنڈے کا جلوس دیکھتے ہیں تو اس کے پیچھے پام سنڈے کا جلوس نظر آ رہا ہے، اور بلکہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، عالم بالا پر ہوشنا۔ یہ ساری باتیں متی کی انجیل کے 21ویں باب میں ملتی ہیں اور 9ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، اور یہ زبور 118 کی جو پیشین گوئی ہے وہ متی 21:9 میں پوری ہو گئی ہے۔ لیکن یہ جو پیشین گوئی ہے، سیم پیشین گوئی سٹل سٹینڈ کرتی ہے اس کی سیکنڈ کمنگ کے لیے، اس کی جو آمد ثانی ہے اس کے لیے۔ اگر آپ زکریا 12 باب 10ویں آیت دیکھیں اور 13ویں باب کی پہلی آیت دیکھیں، اور پھر یسایہ 66 باب کی 7ویں اور 8ویں آیت دیکھیں، تو وہاں پر ابھی یہ پیشین گوئی پوری ہونی ہے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد فلپیوں 2 باب میں 10 سے 11 آیت جو 2 آیات ہیں، اس میں مقدس پالوس رسول نے بھی اسی بات کو کسی اور پیرائے میں کہا ہے کہ ہر ایک گھٹنا جو اس کے سامنے جھکے گا اور ہر زبان اقرار کرے گی کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی آمد ثانی پر بھی فوکس کیا جا رہا ہے۔ اب ایک لفظ ہے جس کو میں ایکسیجیٹ کرنا پسند کروں گا، مبارک ہے وہ۔ یہ جو مبارک ہے یہ ہمارے لیے نیا لفظ نہیں ہے۔ اگر آپ متی کی انجیل کے 5ویں باب میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے مبارک ہے وہ جو دل کے قریب ہے، مبارک ہے وہ جو حلیم ہے، اور وہ مبارک یہاں بھی مبارک بادی ہے، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے مبارک بادی۔ اردو زبان میں ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ ہم کوئی نیا لفظ استعمال کر سکیں، کیونکہ یہ محدود ویکیبلری کی مالک ہے اردو زبان۔ یونانی زبان جو ہے یہ بہت وسیع زبان ہے۔ اب یونانی زبان میں 2 الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ جو متی کی انجیل میں مبارک ہوا ہے وہ ہے مکاریوس، اور یہاں پر جو استعمال ہوا ہے یہ ہے یولوگیو۔ یہ جو مبارک بادی ہے یہاں مبارک ہے وہ۔ اب ان دونوں میں کیا فرق ہے ناظرین؟ مکاریاس جو ہے یہ وہ مبارک ہے، وہ انسان ہے جو خدا کے معیار کو زمین پر پورا کرتا ہے، وہ مکاریاس ہے۔ مبارک ہے وہ جو حلیم ہے، یعنی حلیمی جو ہے مسیحیت میں ایک وہ معیار ہے، لیونگ سٹینڈرڈ ہے جو زمین پر خدا کی مرضی کے مطابق بندہ جیتا ہے، اس کو حلیم کہتے ہیں۔ اور مبارک بادیوں میں ساری کی ساری جو معیار دیا گیا ہے وہ مکاریاس ہے۔ لیکن یہاں یولیگو لکھا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ فرض کیا کہ کوئی انسان ہے، وہ ٹرین کی پٹری کراس کر رہا تھا اور ٹرین آ گئی اوپر سے، اور وہ بس چند سیکنڈز میں ہی مرنے والا تھا لیکن وہ بچ گیا، اس کو یولیگو کہتے ہیں۔ مبارک ہو خدا نے نئی زندگی دیتی ہے، مبارک ہو، یعنی ایسی زندگی جو مرنے والی تھی اور بچ گیا، اس کے لیے گڈ ورڈز جو ہے، یہاں لیگو ہوتا ہے، لیگوس ہوتا ہے کلام، اور یو جو ہے یہ گڈ کے لیے آتا ہے۔ یو لیگو یعنی اچھا کلام، کسی کے لیے اچھا کلام کرنا۔ جب ہم کسی کو کہتے ہیں جی بچ گیا، خداوند آپ کو مبارک کرے جی، بڑی عمر ہے جی، خدا نے بچا لیا، یہ یہاں پر یہ بتایا ہے۔ اور ہماری حالت یہی ہونی ہے کہ ہم مرنے ہی والے تھے اور خداوند یسوع مسیح کی صلیبی موت نے ہمیں بچا لیا، اس لیے مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی ہی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے کلام میں سے خداوند کے خدام نے ہماری رہنمائی کی ہے۔ تھینک یو سو مچ بھائی صاحب، بہت شکریہ پاسٹر منور۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، یقیناً آج کے پروگرام کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے۔ ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو، اسکرین پر دیے گئے نمبر ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی دعا یا درخواست دے سکتے ہیں، کوئی ٹیسٹمنی ہو ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیں۔ ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں۔ واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو سیکھ سکیں، جان سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔